क्या मैं डिजिटल मार्केटिंग की डिग्री करूं या नहीं? इसका कोई फ़ायदा भी है? पैसे कमा भी पाऊंगा या नहीं? हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर अली हैदर है। आई एम अ सीनियर लेक्चरर डिजिटल मार्केटिंग और मैं काफ़ी अरसे से यूके में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा भी रहा हूं। आई एम ऑल्सो अ प्रोग्राम डायरेक्टर फॉर मास्टर्स इन डिजिटल मार्केटिंग। तो यार देखो, मुझसे काफ़ी होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे होते हैं कि सर हमने जो है ना, फर्स्ट ऑफ ऑल मास्टर्स करनी है, आप बताएं कौन से कोर्स में करें और डिजिटल मार्केटिंग में करनी चाहिए या नहीं, इसमें क्या फ़ायदा होगा हमें। तो मैं उनको ये कहता हूँ, यार देखो, डिजिटल मार्केटिंग में आप कर रहे हो तो इसमें एक तो डिग्री बड़ी अच्छी है, इसकी काफ़ी यूके में भी, यूरोप में भी, दुनिया भर में डिमांड भी है। तो अगर आप इसको करते हैं तो आपके ऑटोमेटिकली चांसेस बढ़ जाते हैं ज़्यादा पैसे कमाने के, आपको इजीली जॉब्स भी अवेलेबल होंगी। अब इसमें आप कहेंगे कि कुछ कहेंगे सर मैंने तो डिजिटल मार्केटिंग करी हुई है, मैंने बैचलर्स में की थी, मुझे तो अभी तक जॉब नहीं लगी है, या मेरे दोस्तों ने डिजिटल मार्केटिंग पढ़ी है, उनको तो जॉब ही नहीं मिली है। तो आप तो गलत बात कर रहे हैं हमसे। अब इसमें गलत बात की नहीं है, अब आप सोचें, समझने की कोशिश करें कि मैं आपसे कहना क्या चाह रहा हूँ। देखिए, होता ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं जब डिजिटल मार्केटिंग की डिग्री कर रहे होते हैं तो वो डिग्री ले रहे होते हैं, वो सिर्फ थ्योरी पढ़ रहे होते हैं, वो प्रैक्टिकल नहीं पढ़ते, वो स्किल्स डेवलप नहीं करते, वो पोर्टफोलियो डेवलप नहीं करते। और फिर होता ये है कि जब उनके पास स्किल नहीं होता, उनके पास एविडेंस नहीं होता इन द फॉर्म ऑफ पोर्टफोलियो, या उनके पास एक्सपीरियंस नहीं होता जहाँ पे उन्होंने उस स्किल्स को एग्जीक्यूट भी किया है, तो अगर ये नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली आपकी चांसेस जो होती हैं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के कम हो जाते हैं। फॉरगेट अबाउट जॉब अपॉर्चुनिटीज़, आप खुद से अपना काम नहीं स्टार्ट कर सकते, आप पैसा कमाना आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो मैं फिर स्टूडेंट से ये बोलता हूँ, यार देखो, अगर आप डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हो तो सबसे पहले तो अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो कि थ्योरी इज़ नॉट इनफ। अगर आप कह रहे हो ना कि सर बस मैं यूनिवर्सिटी में जाऊँगा, डिजिटल मार्केटिंग की डिग्री करूँगा, प्रोफेसर के सामने बैठूंगा, क्लास जैसे आप पीछे देख रहे हैं वहाँ पर क्लास इस तरह की मेरी होगी, वहाँ पर टीचर खड़ा हुआ होगा और मुझे बस बता रहा होगा और मैं बस जो है ना सुन रहा हूँ, उसकी सर हिला रहा हूँ, और उसके बाद 2 घंटे के बाद जो उसने पढ़ाया है वो भूल भी जाऊंगा। अब अगर ऐसा माइंडसेट होगा और ये कर रहे हैं आप, तो फिर जो है कुछ नहीं होने वाला सर आपका। सही तरीका ये है, जो मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को भी देखा है और जो मैं खुद भी करवाता हूँ, वो ये है कि जब डिजिटल मार्केटिंग क्लास होती है, लेट्स से सोशल मीडिया मार्केटिंग की क्लास हो रही है आपकी ना, आपका टीचर आपको बता रहा है कि भाई सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या होती है और क्यों अब सोशल मीडिया मार्केटिंग का पेज बनाना चाहिए, बिजनेस को क्यों प्रमोट करना चाहिए सोशल मीडिया के ऊपर। तो मैं सिर्फ थ्योरी नहीं कहता, मैं कहता हूँ अपने स्टूडेंट को, भाई तुम लोग, अब मैंने थ्योरी बता दी ना, मैंने बता दिया सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या होती है, गो ऑन एंड डेवलप योर ओन सोशल मीडिया पेजेस, जहाँ पे अपने आप को एडवर्टाइज करो, अपने ब्रांड को आगे लेके जाओ, ठीक है। उसमें फिर क्या होता है, स्टूडेंट्स जो होते हैं वो सिर्फ थ्योरी नहीं सीख रहे होते, वो स्किल सेट डेवलप कर रहे होते हैं। उनको पता चल रहा होता है कि ठीक है भाई, हम जो है सोशल मीडिया पेजेस कैसे क्रिएट होंगे। वहाँ पे सबसे बड़ा चैलेंज आता है कि ठीक है, मैंने कंटेंट कौन सा बनाना है। सोशल मीडिया पेज तो बनाना बड़ा आसान काम है, मुफ्त में बन जाता है। कौन सा ऐसा कंटेंट मैं क्रिएट करूँ जिससे मेरे फॉलोअर्स ज़्यादा हों, जिससे मेरी कस्टमर इंगेजमेंट ज़्यादा हो, दुनिया को पता भी चले कि मैं एग्जिस्ट करता भी हूँ या नहीं, ठीक है। इससे क्या होता है, इससे जो है स्टूडेंट जो होते हैं वो सोचते हैं, वो फिर डेवलप करते हैं फर्दर स्किल्स भी। स्किल के मैं ऐसा कंटेंट क्या होना चाहिए कि जिससे मुझे ना लोग 4 बंदे जो है बैठ के कम से कम देखना तो शुरू करें मुझे, ठीक है। तो दिस इज़ हाउ इट वर्क्स। मेजॉरिटी का मसला ये होता है कि वो बस हाथ पे हाथ धरे बैठे होते हैं, उनको होता है कि बस हमें डिग्री मिल जाएगी तो बस समहाउ जो है किंग्स चार्ल्स जो होगा या जो है हमारे लिए रेड कार्पेट ट्रीटमेंट देगा, हमें जॉब ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। नहीं सर, ऐसा नहीं होता, क्योंकि आप अकेले के पास जो है डिग्री नहीं है। आज की दुनिया में हर किसी के पास डिग्री है, ठीक है। तो जब ऐसा होता है तो फिर डिग्री डिफ्रेंशिएट नहीं करती आपको, आपका स्किल, आपकी काबिलियत एंड आपका एक्सपीरियंस जो है वो डिफ्रेंशिएट करता है। दैट इंक्रीज योर चांसेस ऑफ गेनिंग जॉब अपॉर्चुनिटीज एज वेल। तो बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जब अब मैं अपनी जो यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ा रहा होता हूँ, मेरा फोकस होता है कि मैं बच्चों को सिर्फ जो है थ्योरी ना पढ़ाऊँ, स्किल्स डेवलप कराऊँ। तो मेरे बच्चे जो होते हैं, फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स जो होते हैं, वो डिजिटल मार्केटिंग स्किल सेट सीखते हैं। डिजिटल मार्केटिंग में क्या स्किल सेट आते हैं, इसमें आते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, एआई ऑप्टिमाइजेशन, जिसको हम जीईओ भी कहते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग जो हो गई, एनालिटिक्स हो गया, ये स्किल सेट हैं जो आप कर सकते हैं। तो देयर आर वेरियस स्किल सेट यू कैन लर्न। मेन चीज़ ये है कि आपने वो स्किल सेट सीखने हैं यूनिवर्सिटी में। यूनिवर्सिटी नहीं सिखा रही है, ठीक है, इनिशिएटिव लो, यूट्यूब पे जाओ, फ्री में मिल जाएंगे, वहाँ पे करते हैं, वहाँ पे आपको सिखाते हैं स्किल सेट, सीखें वहाँ पे। और जब आप सीख लें, आपने सिर्फ उस पर बैठना नहीं है। आप अगर आप उस पर बैठे रहोगे, उसको आप जो है उसको अप्लाई नहीं करोगे, तो आप 2 दिन में, मैं गारंटी दे रहा हूँ, 2 दिन में भूल भी जाओगे उस चीज़ को। तो फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने सोशल मीडिया मार्केटिंग का कोई स्किल सेट डेवलप किया है, एनालिटिक्स का डेवलप किया है, उसको अप्लाई करें। अब अप्लाई कैसे करें, आप कहेंगे सर मैं अप्लाई कैसे करूँगा भाई, मैं सर मुझे तो कोई जॉब ही नहीं दे रहा। ना दे यार, अगेन इनिशिएटिव लें ना। आपको कोई और क्यों कहेगा कि आप उनका ब्रांड प्रमोट करें? आप में ऐसी क्या काबिलियत है? सबसे पहले आप इस काबिल तो हो जाएं कि आप अपना ब्रांड प्रमोट करें, क्योंकि आप जो भी स्टूडेंट है, जो भी आपका नाम है, अजय है, रहीम है, जो भी है आपका नाम, आप भी तो एक ब्रांड है ना।
آپ کو چاہیے کہ اپنی لنکڈ ان پروفائل ڈیولپ کریں, وہاں پہ اپنے آپ کو پروموٹ کریں ایز اے اسٹوڈنٹ اور ایز اے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کنسلٹنٹ فار ایگزامپل. اگر آپ اپنے آپ کو نہیں پروموٹ کر سکتے تو پھر آپ دوسروں کو کیا خاک پروموٹ کریں گے. تو مین چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کوئی اسکل سیٹ سیکھ لیں, اس کو اپلائی کریں, اپنی ویب سائٹ ڈیولپ کریں, اپنا چلو ویب سائٹ بھی بڑا مشکل ہوگا, سوشل میڈیا پہ تو اکاؤنٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں نا, اپنا فیس بک پیج, انسٹاگرام پیج, لنکڈ ان پیج جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. وہاں پہ اب اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نہ صرف تھیوری کر رہے ہیں بلکہ اسکلس کے ساتھ لرننگ آپ کی اچھی خاصی ہو رہی ہے. اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے, لیٹ سے آپ نے انسٹاگرام پہ یا ٹک ٹاک پہ کوئی چینل بنا لیا, وہاں پہ آپ کو 2-4 ہزار بندے فالو کر رہے ہیں فار ایگزامپل. اس سے یہ ہوگا کہ آپ جب کسی کو جاب انٹرویو کے لیے جائیں گے نا, تو آپ کہیں گے کہ باہر جو سارے بیٹھے ہوئے نا, میرے ان سب کے پاس ڈگریاں ہیں, لیکن میرے پاس 4-5 ہزار بندے مجھے فالو بھی کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. یہ آپ کی ویلیو کریشن یہاں پہ آ جاتی ہے. تو یہ چیز امپورٹنٹ ہے, یہ کریں. باقی آج کل کے زمانے میں تو اپلیکیشن کے چانسز ہی بڑے ہو جاتے ہیں یار. آپ نے اسکل ڈیولپ کیا ہوا ہے, آپ نے اپنا برانڈ بھی بنا لیا, آپ فری لانسر بن سکتے ہیں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا اسکل تو آ گیا نا, اب اس کو جو ہے فری لانسر ویب سائٹس پہ جاؤ, وہاں پہ اپنے آپ کو پروموٹ کرو, وہاں پہ کمپنیز آپ کو ملیں گی. کوئی کہے گا میرا لوگو بنا دو, کوئی کہے گا میرے لیے ایڈیٹنگ کر دو, کوئی کہے گا میرا جو ہے نا تھم نیل بنا دو, کوئی کہے گا کہ میرے لیے سرچ انجن آپٹیمائزیشن کر دو بیکاز آئی وانٹ ٹو بی آن دا فرسٹ پیج آف گوگل. تو آپ جو ہیں بیسکلی وہ ان کی ہیلپ کر رہے ہیں. اس سے کیا ہو رہا ہے, آپ کا پورٹ فولیو ڈیولپ ہو رہا ہے, آپ کا ایکسپیرینس آ رہا ہے. تو ٹھیک ہے, کوئی جاب دیں نہ دے, ڈزنٹ ریئلی میٹر. آپ جو ہو, آپ اس قابل ہو جاؤ گے کہ ایز اے فری لانسر آپ خود سے 4 پیسے کماؤ. اور پھر یہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے شروع تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ اس ذہن سے کی ہو, اس مائنڈ سیٹ سے کی ہو کہ جب میں ڈگری کر لوں گا نا تو مجھے پھر جاب مل جائے گی. لیکن ہو سکتا ہے بائی دا اینڈ آف دا ڈگری آپ لوگوں کو جاب دے رہے ہو یار, آپ اپنی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کنسلٹنسی فرم بنا لی ہو آپ نے, آپ لوگوں کو کہہ رہے ہو کہ بھائی مجھے بندے چاہیے جو کام کریں میرے لیے. لیکن اس ڈریم کو ریئلائز کرنے کے لیے کیا کرنا ہے, انیشیٹو لینا ہے, سوچنا ہے, انیشیٹو لینا ہے, کنسسٹنٹلی جو ہے نا کام کرنا ہے, اسکلز ڈیولپ کرنے ہیں, ان کو اپلائی کرنا ہے. اس سے کیا ہوگا, آپ کی آٹومیٹکلی جو ہے آپ کی ویزیبلٹی انکریز ہوگی, آپ کے اندر جو اسکلز ہیں وہ ڈیولپ ہوں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مارکیٹ میں اس وقت کس طرح کی پرابلمز آ رہی ہیں اور میں اپنے اسکل سیٹ کو کس طرح یوز کروں ٹو سالو دوز پرابلمز اینڈ میک سم منی آؤٹ آف اٹ. تو یہ چیز میں کہوں گا. باقی جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی ڈگری ہے اس کا کافی فیوچر ہے. آف کورس میں بس بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں جو پاکستان انڈیا میں بیٹھ کے, ان کو ضرورت نہیں یو کے میں آئیں, امریکہ جائیں, وہ وہیں پہ بیٹھ کے کلائنٹ انہوں نے باہر کے گوروں کو پکڑا ہوتا ہے, پیسے کما رہے ہیں. ان کو ضرورت ہی نہیں آنے کی. بلکہ ایک دو کو میں نے بولا بھائی تم اتنا اچھا کام کر رہے ہو, تم آ کیوں نہیں جاتے یو کے اندر. وہ کہتے ہیں بھائی علی بھائی ہمیں کیوں آنے کی ضرورت ہے, ہم یہاں پہ اچھا پیسہ کما رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ کہ آج کے زمانے میں اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میں جو ہوں مجھے جاب نہیں ملے گی یا میں تو آپ کا مائنڈ سیٹ صحیح نہیں ہے. یو ناٹ ریئلی تھنکنگ لاجیکلی. دنیا میں جو یہ ہو رہا ہے کہ اگر آپ کو اسکل سیٹ آتے ہیں, اسپیشلی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اسکل سیٹ آتے ہیں, آپ کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں. باقی اس میں ٹائم دینا پڑتا ہے. آپ مجھ سے یہ کہیں کہ سر میں تو تقریباً 4-5 مہینے سے یا 2-4 ہفتے سے جو ہے نا ڈیجیٹل فری لانسر بننے کی کوشش کر رہا ہوں اور مجھے جو ہے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, پیسے بھی نہیں کما رہا, کوئی کام بھی نہیں دے رہا مجھے فری لانس ویب سائٹس پہ. تو دیکھیں, سیلف ریفلیکٹ کریں, ہو سکتا ہے کچھ غلطی نہ کر رہے ہوں آپ نا, تو اس غلطی کو آئیڈینٹیفائی کریں, ٹرائی ٹو ریزالو اٹ, اینڈ اٹ ٹیکس ٹائم. ایز لانگ ایز یو آر لرننگ فرام یور ایکسپیرینسز, یو آر لرننگ فرام یور مسٹیک اینڈ کنسسٹنٹلی یو آر ڈیولپنگ یور سیلف اسٹیپ بائی اسٹیپ, چانسز لائف میں آگے بڑھ جاتے ہیں کہ آپ کو اچھے مواقع, اچھی اپرچونیٹیز مل جائیں. ٹھیک ہے. باقی جنرلی جو ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی ڈگری اگین میں کہہ رہا ہوں کہ کافی اچھی ڈگری ہے, اس کا کافی زیادہ اسکوپ بھی ہے. اور میں نے ایریاز آپ کو بتا دی ہیں کہ اگر آپ سرچ انجن آپٹیمائزیشن میں ہوں گے, انالیٹکس میں ہوں گے, اسپیشلی اے آئی کے کانٹیکس میں اگر آپ کام کر رہے ہوں گے, تو آٹومیٹکلی آپ کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اچھا یہاں پہ کیریئر بنانے کے. باقی اگر آپ کے کوئی کویشچنس ہیں یو کے یونیورسٹیز کے بارے میں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورسز کے بارے میں, کون سی ویب سائٹ ہیں فار ایگزامپل جہاں پہ جا کے میں یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسکل سیکھ سکتا ہوں. اول تو یوٹیوب سے اچھی یونیورسٹی, فری یونیورسٹی کوئی ہے بھی نہیں. آپ اس پہ بھی جا سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی کویشچن ہے تو کامنٹ سیکشن میں آپ مجھ سے اس کا آنسر بھی, کویشچن بھی پوچھ سکتے ہیں. تو یا اٹ واز نائس اسپیکنگ ٹو یو. جانے سے پہلے ایک اور چیز بس میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ نیٹ ورکنگ بڑی امپورٹنٹ ہے یار. دیکھیں, آپ جب بھی کوئی بھی ڈگری کر رہے ہو نا, اگر آپ اس فیلڈ کے 4 لوگوں کو جانتے ہوں گے, آٹومیٹکلی ادھر آپ کو جاب حاصل کرنا آسان ہو جائے گا. تو کوشش کریں کہ جب آپ ڈگری کر رہے ہوں, کوئی بھی ڈگری ہو, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی ہو, کوئی بھی ڈگری ہو, نیٹ ورکنگ کریں, کانفرنسز اٹینڈ کریں. اسپیشلی اگر آپ یو کے یورپ کے اندر ہیں, یہاں پہ تو ہر ہفتے کوئی نہ کوئی کانفرنسز ہو رہی ہوتی ہیں, وہاں پہ جائیں, لوگوں سے بات چیت کریں. اس سے کیا, اور ان کو لنکڈ ان پہ ایڈ بھی کریں. اس سے کیا ہوگا, آپ اپنی نیٹ ورکنگ جو آپ ان سے بات چیت کریں گے تو آپ اپنی جاب اپرچونیٹیز
کو انکریز کر رہے ہیں, آپ اپنی کلائنٹ ڈیولپمنٹ, کلائنٹس کو لے کے آ رہے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں کہ میں ایگزسٹ کرتا ہوں, مجھے یہ کام آتا بھی ہے. اور مین چیز, جب بھی آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے بارے میں, اگر یہ آپ کی فیلڈ ہے, نیور سے کہ میں اسٹوڈنٹ ہوں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا, آلویز سے کہ میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کنسلٹنٹ ہوں. ٹھیک ہے, اگر آپ اس طرح اپنے آپ کو پوزیشن کریں گے نا, لنکڈ ان پہ, کسی بھی کانفرنس نیٹ ورکنگ ایونٹ میں جا کے بھی آپ کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں ٹو گیٹ مور اینڈ مور اپرچونیٹیز, جس میں آپ کا نہ صرف نام زیادہ ہوگا بلکہ آپ کو 4 پیسے بھی ملنا شروع ہو جائیں گے. تو دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو سے. باقی کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.